बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज अब बात करेंगे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, जानने की कोशिश करेंगे कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल का अफ़गानियों पे कितना असर है और इस सूरत हाल का नेबरिंग कंट्रीज़ पे कितना असर है, ख़ुसूसन पाकिस्तान इससे किस हद तक मुतासर हो सकता है या ऐसी कोई मुमकिनात मौजूद नहीं है। साथ ही साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस सारी सिचुएशन में जो स्पॉयलर्स की टर्म यूज़ की जा रही है, यानी ऐसे लोग, ऐसी तीसरी कुव्वत जो वहां पर किसी न किसी सूरत में एनार्की फैला सकती है। काबुल एयरपोर्ट पर आज एक धमाका हुआ, उसके खतरात मंडला रहे थे। ये वाहिद एयरपोर्ट है जहां से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स ऑपरेट कर रही हैं, इनखला का अमल जारी है और उसको जो है सैबोताज करने की या वहाँ पे एनार्की फैलाने की, वहाँ पे सिचुएशन ऐसी क्रिएट करने की कोशिश की गई है। इसका तालिबान की इस सारी जितनी भी अभी तक कोशिशें और काविशें हैं उससे कितना ताल्लुक़ है, ये भी जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान की क्या पॉलिसी दुरुस्त सिमत में जा रही है या नहीं। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें रुस्तम शाह मोहम्मद साहब। वेलकम द शो सर, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, एक्सपर्ट इंटरनेशनल रिलेशंस के। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब, सर ये बताइएगा कि तालिबान का ये फियर था, तालिबान का ये कहना था कि स्पॉयलर्स मौजूद हैं अफ़गानिस्तान में और वो किसी भी तरह हमारी अमन की कोशिशों को नुकसान पा सकते हैं। काबुल एयरपोर्ट पर होने वाला धमाका स्पॉयलर्स की ही कार्रवाई मुमकिना तौर पर दिखाई दे रही है। आपके ख्याल से कौन है ये स्पॉयलर्स? देखिए, इशारे सब दाइश की तरफ जाते हैं। दाइश ने पर बयान दिया है, वो बहुत ही खतरनाक है। उन्होंने अपने बयान में कहा है कि तालिबान अमेरिका के हाथों पे चढ़े हैं और ये अमेरिकन मफादात की तर्जुमानी कर रहे हैं और इनमें दीन की खिदमत का कोई जज्बा नहीं है और इस्लामी निज़ाम का जो नारा लगाते हैं ये सिर्फ धोखा है। ये उन्होंने बहुत एक खतरनाक बयान दिया है। और उसके बाद बरतानिया के जो एजेंसीज हैं, इदारे हैं, उन्होंने ये खबर दी कि दाइश कोई हमला करने वाले हैं, कोई धमाका करने वाले हैं और उन्होंने अपने जो फौजी हैं उनके एयरपोर्ट जाने पर भी पाबंदी लगाई। तो उस वक्त ये इल्म हो गया था कि दाइश कुछ करने वाला है। तो मेरा ख्याल में कि जो वहाँ पे इसके बाद भी वाक़यात होंगे उसमें दाइश का हाथ होगा, क्योंकि वो नहीं चाहते कि अफगानिस्तान में एक ऐसी मजबूत और मुअस्सिर हुकूमत कायम हो जाए जो उनका कला कम करे। अब देखें कि पिछले 8 साल से दाइश और तालिबान आपस में लड़ते रहे हैं और दाइश के बहुत से लोगों को उन्होंने ठिकाना लगा दिया है। बहुत से लोग तो दाइश को छोड़ के अब घरों में चले गए हैं, लेकिन कुछ कारिंदे इनके अभी बाकी हैं और वो वक्तन पर वक्तन इस खला से फायदा उठाते हैं और हमले करते रहते हैं। लिहाजा मैं समझता हूँ कि जो भी वहाँ पे इन दिनों में कुछ जो हमले होंगे उसमें ये तासुर मिलेगा हमें। बहुत शुक्रिया जी रुस्तम शाह मोहम्मद साहब ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आपका प्रोग्राम में ज्वाइन करें ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। वेलकम टू द शो ब्रिगेडियर साहब। सर ये बताएं कि काबुल एयरपोर्ट पर होने वाला धमाका, जिसके हवाले से थ्रेट अलर्ट ऑलरेडी जारी कर दिया गया था, दाइश की जानिब उंगलियां उठ रही हैं। क्या दाइश इतना तगड़ा है कि तालिबान को और इतनी बड़ी तादाद में तालिबान को चैलेंज कर सके और इस तरह चैलेंज कर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, माजी में भी कई हमले हुए काबुल में अशरफ गनी की गवर्नमेंट के दौरान, जिसकी जिम्मेदारी जो है वो दाइश ने कबूल की और तालिबान ने कहा कि जनाब हमारे इस किस्म के हमलों से, खुदकश हमलों से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन इस दफ़ा ये थोड़ा सा बड़ा मिस्टीरियस मामला इसलिए लग रहा है कि एक तो 3-4 दिन से ये अमेरिकन कह रहे थे कि जनाब दाइश का कोई हमला जो है हो सकता है काबुल एयरपोर्ट पे। चले मानते हैं उनकी कोई इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स होगी, लेकिन और ये भी हम मानते हैं कि दाइश जो है उनके वो अपोजिंग आइडियोलॉजी के हैं अपना अफगान तालिबान के। उनके साथ नहीं बनती है अफगान तालिबान से। और लेकिन ये भी हमको मालूम है कि दाइश को लेके कौन आए थे वहाँ पे। वो जाहिर बात है CIA के लोग इसमें मुलव्वस थे, इंडियन रॉ के लोग मुलव्वस थे और अफगान NDS इंटेलिजेंस। तो लिहाजा अगर ये दाइश ने किया है बिल्कुल अपने मेरिट पे, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि वो चाहते हैं कि कोई काबुल में कोई बहाना बने, अफरा तफरी हो, एयरपोर्ट पे हजारों की तादाद में। नहीं सर, ये फैसला क्या दाइश अपने तौर पे कर लेगा या दाइश को किसी की सपोर्ट हासिल है? क्योंकि सपोर्ट से मतलब पैसे भी तो ज़ाहिर चाहिए। इतने बड़ी आपने जंगजू से लड़ना है तालिबान से, तो आपको एम्यूनेशन चाहिए, आपको ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, आपको प्लानिंग स्ट्रेटजी, सब कुछ चाहिए। आप मुझसे बेहतर जानते हैं। तो किस तरह वो सपोर्ट के बगैर सर इतने एक्टिव हो सकते हैं और हार्ट ऑफ अफगानिस्तान के अंदर वो इस तरह धमाका कर दें? देखिए, दाइश के बारे में तो ये बहुत क्लियर है कि उनको पूरी फाइनेंशियल सपोर्ट, उनको
इक्विपमेंट वेपन वगैरह, वो उसमें इंडिया का बड़ा रोल है। वो उनके प्रिंसिपल सपोर्टर है, उनके बैकर हैं। और फिर पहले की जो अफगान इंटेलिजेंस थी एक लिहाज से उसके अंदर जो प्रो इंडियन एलिमेंट्स थे वो भी शामिल थे। मैं कहना ये चाहता हूँ कि यू कैन नॉट रूल आउट द पॉसिबिलिटी कि इंडियन जो है जारी बात है परेशान है, अपसेट हैं, इतना सेटबैक उनको हो गया अफगानिस्तान में कि उन्होंने जारी बात है अफगान तालिबान को अगर डिस्टेबलाइज करना है, और अफगान तालिबान ने अच्छी बिल्कुल पॉजिटिव स्टेटमेंट नहीं दिए हैं इंडिया के हवाले से, बल्कि उन्होंने कहा कि आप अफगानिस्तान में आपकी ये जो इंटरफेरेंस है ये हम कबूल नहीं करेंगे। गुलबदीन हकमयार ने भी एक स्टेटमेंट दी थी 2 दिन पहले। हो सकता है इंडिया ने अपने जो थोड़े बहुत उनके एसेट्स रह गए हैं, बाकियात जिनको बोलते हैं, उनको मोटिवेट किया हो कि जनाब आप हमला करें, ताकि मकासद उससे अचीव क्या हो सकते हैं। एक तो ये अफरा तफरी हो काबुल में, अफगान तालिबान के जो सिक्योरिटी के मामला था उनको चैलेंज किया जाए, और फिर कोई जवाब बनाया जाए जिसमें अमेरिकन ये कहें कि देखिए जनाब हमारे इतने लोग मारे गए, हम पे हमला हुआ है, तो ऐसी की तैसी हम तो 31 को नहीं जाएंगे, हम उन लोगों के पीछे जाएंगे जिन लोगों ने हम पे ये हमला किया है, क्योंकि ये हमला तो एक्चुअली अमेरिकन फौजियों पे था। सो ये एक सूरत हाल को कॉम्प्लिकेट करना, एक सिक्योरिटी सिचुएशन को ख़राब करना दानिस्ता तौर पे, ये बिल्कुल मैं इस चीज़ को रूल आउट नहीं कर सकता हूँ। फिर एक वर्स्ट केस सिनेरियो ये है कि जनाब ये CIA ने करवाया, क्योंकि जो देखे ना जो उनकी ह्यूमिलिएशन हुई है, हालांकि अभी भी देखें 6000 अमेरिकन फौजी अफगान ये काबुल एयरपोर्ट में मौजूद है, तो कोई उनकी 6000 बड़ी फोर्स होती है, ठीक है, वो इन्वॉल्व है इक्वेशन में, लेकिन ये जवाब बनाया जा सकता है कि जनाब देखिए उनका CIA चीफ में भी आया था, अफगान तालिबान लीडरशिप को मिलकर गया, तो ये जवाब भी बना सकते हैं कि जी हम पे हमला हुआ है और ये है वो, हम तो 31 को जो आपने हमारे लिए डेडलाइन या रेड लाइन आपने बनाई है, हम तो यहाँ से नहीं जाएंगे, बल्कि हम मजीद 5000 फौजी भेज रहे हैं वहाँ पे, क्योंकि हमारा इनखला जो है वो डिसरप्ट हो गए, हमें मजीद 1 महीना और चाहिए, 10 दिन और चाहिए। अच्छा, तो ये इसकी ठीक है ब्रिगेडियर साहब, ये बताएं सर कि ये जितनी भी सिचुएशन है इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की इस पे अभी क्या पोजीशन है, और जो पोजीशन क्या पाकिस्तान ने ली है वो दुरुस्त है? देखें, पाकिस्तान ने तो लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, हमारी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप में इसमें कोई शक नहीं, एक पेज पर रख के इस तमाम क्राइसिस को, इस तमाम चैलेंज को जिस तरह हम हैंडल कर रहे हैं, मैं समझता हूं कि ये शायद अगर कोई और गवर्नमेंट होती और अगर ये सिविल मिलिट्री लीडरशिप का एक पेज पे ना होना होता तो शायद मामला कॉम्प्लिकेट हो जाते और ख़राब हो जाते हैं। लेकिन आप ये देखें कि पहले हमने दोहा का एग्रीमेंट फैसिलिटेट कराया अफगान तालिबान का और अमेरिका का, फिर इसका मतलब हमारा असर रसूख है अफगान तालिबान पे, तभी तो वो फाइनली एग्रीमेंट हो गया। अभी हमारी पूरी कोशिश थी कि इनका इंट्रा अफगान डायलॉग कामयाब हो जाए, लेकिन वो इंडियंस ने और अमेरिकन ये बदमाश लोग हैं, इन्होंने नहीं होने दिया, क्योंकि उनको मालूम था एग्रीमेंट हो गया तो फिर ये मामला जो है बहुत स्टेबल हो जाएंगे, क्योंकि बेसिकली क्योंकि तो नहीं चाहते, यानी आप ये कह रहे हैं कि वो ये चाहते हैं कि अनरेस्ट रहे अफगानिस्तान के अंदर, वो अनरेस्ट रहे, क्योंकि उसकी वजह ये है कि अनरेस्ट रहेंगे तो चीन, रूस, पाकिस्तान और रीजनल जो कंसेंसस बन गया है कि हमें अमन चाहिए अफगानिस्तान में, और आगे CPEC जो है उसकी एडवांसमेंट होनी है अफगानिस्तान में, तो और यानी यहाँ अगर बदअमनी रहेगी तो अमेरिका अपने बहुत सारे और इजराइल अपने बहुत सारे जो ओपोनेंट्स हैं उनको जेल कर सकेगा, ईरान को कर सकेगा, चाइना को कर सकेगा, पाकिस्तान को कर सकेगा, उनके जो अपने इंटरेस्ट उसको सूट करता है कि यहाँ बदअमनी रहे। ठीक है, अब मेरा इस पे एक और ब्रिगेडियर साहब सवाल है, गुफ्तगू बड़ी जबरदस्त चल रही है आपसे। सवाल सर ये है कि पाकिस्तान ने आज तालिबान को मना लिया, आप जिस तरह कह रहे हैं डायलॉग कर लिया, एग्रीमेंट कर लिया, और वो उसकी सुनता है और इन्फ्लुएंस भी है, आप कह रहे हैं, इस चीज़ की क्या गारंटी है कि ये इन्फ्लुएंस पाकिस्तान का रहेगा, और अगर खुदा न खास्ता ये ताल्लुक़ ख़राब हो जाता है तो इतनी बड़ी तादाद में तालिबान वहाँ मौजूद है, हमारे मुल्क के अंदर जो TTP है वो हमें चैलेंज कर रहा है, तो तब हम किस पोजीशन पे होंगे और कहाँ खड़े होंगे? देखिए जी, एक बात तो बड़ी क्लियर, अफगान तालिबान ने पिछले 10 दिनों में जब से वो आए उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस शुरू हुई हैं, उन्होंने नहायत जिम्मेदारी, एक बड़े सेंसिबल उनकी अप्रोच है, बहुत उन्होंने पॉलिटिकल मैच्योरिटी शो की है, खासकर पाकिस्तान के हवाले से। आज तो उन्होंने ये भी कह दिया कि जनाब पाकिस्तान तो हमारा दूसरा घर है, और हमारे जो सफ़ीर हैं वो देखिए इस वक्त कितनी वो मेहनत कर रहे हैं वहाँ पे, वो इंट्रा अफगान डायलॉग, ये जो ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट, इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनी है, उसमें वो उनकी मदद कर रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे हैं। सर करेक्ट, सिर्फ इसलिए सिचुएशन इज गुड नाउ, अच्छी है सिचुएशन, रोल बड़ा पॉजिटिव रोल है, हमारा रोल अच्छा है, पॉजिटिव है, सब कुछ है, कल को खराबी ना होने की क्या गारंटी है?
देखें खराबी उस वक्त हो सकती है कि अगर आप देखें कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमले वहाँ से जारी रहें, दाइश के हमले जारी रहें, दाइश का वहाँ तालिबान पे हमले जारी रहें, पंजशेर में जो है वहाँ से एक मज़ाहमती तहरीक शुरू हो जाए, आर्म्ड तहरीक, जो कि आप सुन रहे हैं कि वो डायलॉग से उसको हल करना चाहते हैं। क्योंकि याद रखें, अमेरिका हो, CIA हो, अफगान इंटेलिजेंस के पुराने जो एलिमेंट्स थे, रोग एलिमेंट्स, प्रो इंडियन एंड इंडियन रॉ एंड इसराइली, इनकी पूरी कोशिश होगी कि अफगान तालिबान को डिस्टेबलाइज रखा गया। यकीनन उनकी कोशिश होगी। आप मेरे साथ लेके बेगड़ी साहब गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में वक्त हो जाता है ब्रेक का, ब्रेक की जाने पड़ेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएंगे। अयाज वज़ीर साहब में जाएँ, फॉर्मर सफ़ीर ये रह चुके हैं। वेलकम टू द शो अयाज साहब। सर, हम ये बात कर रहे थे ब्रिगेडियर साहब से, मैं ये सवाल जो है वो कर रहा था, मैं चाहता हूँ आप भी इसका जवाब दीजिए कि पाकिस्तान के बारे में ख्याल किया जाता है कि हमारे ताल्लुकात अच्छे अफ़गानिस्तान में मौजूद तालिबान के साथ और होने भी चाहिए। पाकिस्तान की वो बात सुनता है, हमारा उन पर इन्फ्लुएंस है, असर रसूख है। सवाल ये है सर कि क्या ये असर रसूख, ये इन्फ्लुएंस यूँ ही रहेगा हमेशा? एक चीज़, और दूसरी ये कि इसकी क्या कोई गारंटी है कि तालिबान से हमारे मामलात ख़राब नहीं होंगे, और अगर हो जाते हैं तो तब पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि उसको काउंटर कर लेगा? देखिए, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि हमारे ताल्लुकात हमेशा ठीक रहेंगे या खुदा न खास्ता ख़राब रहेंगे। ये तो मफादात का किस्सा है। हमारे और उनके मफादात अगर एक जैसे हो, इकट्ठे हो, तो फिर हम बिल्कुल पहले भी दोस्त है, अभी दोस्त रहेंगे, आइंदा भी रहेंगे। लेकिन जहाँ पे मफादात का टकराव आ जाता है, देखो तालिबान अफगानी पहले है, उसके बाद हमारे दोस्त है। इसी तरह हम पाकिस्तानी पहले हैं, फिर उसके बाद उनके दोस्त है। करेक्ट। तो अगर दोनों मुल्कों के मफादात एक जैसे हो तो फिर तो फबहा बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर इस मफाद में कहीं पे तनाव आता है, टकराव आता है, तो उसी के हिसाब से फिर हमारे भी ताल्लुकात बाकी चीजों के अलावा तालिबान के साथ या जो भी हुकूमत आएगी उसके साथ ताल्लुकात उसी निस्बत के होंगे। तो ताल्लुकात हमेशा हुकूमत या ममालिक एक दूसरे के साथ अपने इंटरेस्ट के बुनियाद पे चलाते हैं। करेक्ट सर, बिल्कुल मैं समझ गया। लेकिन अब कुछ सवाल आते हैं मेरे इससे जुड़े, वो ये है कि अब सारा मामला या गवर्नेंस होती है सर पैसे से, आप जानते हैं बात। तालिबान हो या जो भी गवर्नमेंट आए, वहाँ पे उसको पैसा चाहिए टू रन द सिस्टम। वर्ल्ड बैंक $284 मिलियन 2021 की जो उसकी एड थी, उसको कल परसों उसने बंद किया, स्टॉप किया उसने फ़िलहाल के लिए। इससे पहले IMF ने इमरजेंसी फंड्स अपने स्टॉप किए, और ख्याल है कि किया जा रहा है कि पैसे की वहाँ पे शदीद किल्लत होने जा रही है आने वाले कुछ महीनों में। तो जब पैसा वहाँ पे नहीं होगा, किस तरह चलेंगे सर मामलात वहाँ पे? देखिए, ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि वहाँ पे पैसों की और खुराक की और बाकी चीज़ों की जो ज़रूरियात जिंदगी है, उनकी ज़रूरत है। अमेरिका ने ज्यादती ये की कि एक तो वहाँ पे वो चीज़ें नहीं की जो उनसे तवक्को थी, और फिर निकले भी ऐसे कि और भी खराबी कर ली। और उसके क्या कहते हैं, नहले पे दहला ये हो गया कि जो अफगानिस्तान के $9 बिलियन अमेरिकन बैंकों में पड़े थे वो भी मुंजमद कर लिए। उसके अलावा भी जो बाकी मालियाती इदारे हैं उनके ऊपर भी अमेरिका का बड़ा कंट्रोल है, असर और रसूख है। तो अब वर्ल्ड बैंक ने भी कह दिया, दूसरे भी कह देंगे कि हम मदद नहीं करेंगे। तो जाहिर बात है इसका असर तो अफगानिस्तान के ऊपर इसलिए होगा। यही मैं जानना चाह रहा हूँ, मेरी डिबेट यही है आज, मैं इसी पे रिजल्ट लेना चाह रहा हूँ कि जब इस किस्म का अनरेस्ट होगा, वहाँ पे धमाके होंगे, वहाँ पे भूख होगी, वहाँ पे आपने ज़ाहिर किसी को 4.25 करोड़ लोगों को खाना खिलाना है। जब नहीं होगा तो ज़ाहिर बंदूकें उठाएंगे, या वो बंदूकें आमने सामने उठाएंगे, या फिर वो नेबरिंग कंट्रीज़ पर उठाएंगे, कहेंगे जी हमें यहाँ तो पार्ट दो, हमें शेयर दो, या हमें पैसा दो, हमारी मदद करो, नहीं तो फिर हम भी जो है वो आके यहाँ से खाना खाएंगे। तो तब उस सिचुएशन में हम कहाँ खड़े हैं, ताल्लुक ख़राबी की सिचुएशन में भी, और यहाँ पे इस किस्म के इकोनॉमिक कम सिक्योरिटी अनरेस्ट की सूरत में भी। और इस सारी सिचुएशन में क्या हमें यूं ही चलना चाहिए कि जी तालिबान पे हमारा बड़ा इन्फ्लुएंस है, हमारे बड़े दोस्त हैं, हमें उनके साथ रहकर चलना चाहिए? आई मीन ज़रा ग्लोरीफाई हम ज़्यादा तो नहीं कर रहे? ये मुझसे पूछ रहे हैं? जी आपसे पूछ रहा हूँ मैं अयाज अजीज साहब। जरा फिर हौसला रख के थोड़ा सा टाइम दिया करो। सवाल 2 मील लंबा कर लेते हो, जवाब 8 फरलांग मांगते जी हो। प्लीज। ये मैं मानता हूँ मुश्किलात जरूर होंगे, लेकिन उसके लिए पाकिस्तान भी तगोदो में है, बाकी मुल्क भी
جو امیجیٹ نیبر ہے یا جو اس ریجن کے ہیں وہ اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ اس سلسلے میں سب ایک پیج پہ ہوں. ان کو بھی پتا ہے کہ افغانستان کے اندر کیا سچویشن ہے. صرف آپ اس کے نیبر نہیں ہے, ایران بھی ہے, سینٹرل ایشیا کے ممالک بھی ہیں, پھر چین بھی ہے, پھر ادھر روس بھی, ترکی بھی. یہ سب ممالک میرا خیال ہے یا میری رائے ہے, آئی ڈونٹ نو وہ کریں گے نہیں کریں گے, کہ یہ ایک کمیشن چیز کی بنا لے, اس میں سب کنٹریبیوٹ کر لے اور اس سے افغانستان کی جو بھی آئندہ حکومت بن جاتی ہے اس کی فائنانشل مدد کرے کہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا رہے. اگر خدا نخواستہ یہ حکومت فائنانشلی گر گئی تو بھی گر گئی, اور اگر پولیٹیکلی گر گئی تو بھی گر گئی, نقصان سب سے زیادہ ہم کو ہوگا. تو ہمیں سب ملکوں کے ساتھ چلنا چاہیے کہ افغانستان کے ان مشکلات کو دیکھیں, کیونکہ امریکہ اور یورپ نے تو تقریباً ہاتھ دھو لیے. وہ ہر ممکن یہ کوشش کر رہے ہیں کہ طالبان لیڈ حکومت آئندہ خراب رہے, اچھا تو نہ رہے. تو ہمیں اس سے سروکار نہیں ہونا چاہیے کہ حکومت طالبان کی ہے یا ABC جس کی بھی ہے, لیکن جو حکومت افغانیوں کو منظور ہو وہ حکومت ہمیں بھی اور سب نیبر کو بھی منظور ہونی چاہیے, اور اسی کو ہمیں مدد کرنا چاہیے. اگر نہ کریں تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے, بھوک افلاس ہوگا, لوگ ادھر ادھر پھریں گے یا جو کچھ جہاں پہ ہاتھ آیا وہ اٹھائیں گے. یہ سب کے لیے خطرہ ہوگا, صرف ہمارے لیے نہیں. ٹھیک ہے, آپ میرے ساتھ رہیے گا. بریگیڈیئر صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں. فارن منسٹر پاکستان کے 4 ملکوں کے دورہ پہ, ایران, ازبکستان, تاجکستان, ترکمانستان. کیا آپ کے خیال سے آبجیکٹیوز ہیں جو اس سے اچیو کر پائیں گے, اور کیا آپ کا خیال ہے کہ اکنامک اور سیکیورٹی کے معاملات ہیں جس پہ وہ پرومسز لے کے ان سے آنا چاہتے ہیں, ایسا ہی ہے یا کچھ اور آبجیکٹیوز ہیں؟ دیکھیں, یہاں بات ہو رہی ہے ریجنل کنسنسس کی, یہاں بات ہو رہی ہے ریجنل کوآپریشن کی. جس طرح ابھی ایاز صاحب نے بھی فرمایا, چین, روس, پاکستان, ترکی, ایران, سینٹرل ایشین ریپبلک وغیرہ, یہ یہاں پہ افغانستان کے سیکیورٹی, اکانومی, ریجنل کنیکٹیویٹی اور یہ تمام جو معاملات ہیں اس پہ کنسنسس جو ہے وہ جنریٹ کر رہے ہیں. اور خاص کر اسپیشلی شارٹ ٹرم میں امیڈیٹلی تو ان کی جو جس گورنمنٹ کے لیے وہ کوششیں وہاں کی جا رہی ہیں, انکلوسو گورنمنٹ جس میں باقی فیکشن جو ہیں ان کی لیڈرشپ جو ہے, آل پولیٹیکل لیڈر, ان کو بھی شامل کیا جائے. تو یہ سارا جو شاہ محمود قریشی صاحب کا دورہ ہے یہ وہ کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے ہے. میں ایک بات یہاں کہنا چاہ رہا ہوں, دیکھیں بے شک ورلڈ بینک اور IMF انہوں نے ان کے پیسے روک لیے, نہیں دیں گے. امریکہ نے ان کے $9.5 ارب فریز کر لیے, وہ جو پڑے وہاں پہ امریکہ میں, افغانستان کے سینٹرل بینک ہے. لیکن یاد رکھیں, جس دن میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں اور اپنا انڈیکیشن بھی ہے, جیسے ان کی گورنمنٹ کا براڈ بیس گورنمنٹ کا اعلان ہوتا ہے, اور جو مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ ہو جائے گی, آپ دیکھیں گے ایک کنسنسس کے ساتھ یہ تمام ممالک جس کا ہم نے نام لیا ہے یہ جناب ریکگنائز کریں گے افغانستان کی طالبان لیڈ گورنمنٹ کو. اور یہ صرف ورلڈ بینک نہیں ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی ہے, اور چین نے 2-3 مرتبہ انڈیکیٹ کیا کہ وہ ایک بہت بڑے سی پیک پیکج, بیلٹ روڈ انیشیٹو پیکج, $60 بلین کا فگر بار بار میں پڑھ رہا ہوں, وہ لے کے آ رہے ہیں افغانستان کے لیے شاید, اور جس میں یہ تمام اکنامک کنیکٹیوٹی, ریجنل کنیکٹیوٹی, اور ایک ان اے بگ وے جس طرح پاکستان میں سی پیک میں پچھلے 5 سال میں بڑے پیمانے پہ ہم نے پروجیکٹس دیکھے ہیں, بڑے پیمانے پہ یہاں پہ لوگوں کو جاب ملی ہیں, بڑے پیمانے پہ پیسہ آیا پاکستان میں, جو انویسٹمنٹ ہوئی ہے. میرا خیال ہے اسی قسم کی معاملات ہم افغانستان میں بھی دیکھیں گے جو ان کے معاملات کو آگے لے کے چلے گا. اور جب یہ ہو رہا ہوگا تو آپ دیکھیں گے سینٹرل ایشین ریپبلک, روس وہ بھی بیچ میں آ جائے گا, ایران بھی بیچ میں آ جائے گا, ہم سب جو ہے وہ یعنی اس خطے میں سب کا رول ہوگا تو یہ کامیاب ہوگا. ایاز وزیر صاحب, پہلا جو رول تھا سر طالبان کا, سعودی عربیہ, UAE اور پاکستان ان ممالک میں شمار ہوتے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے ان کی حکومت کو تسلیم کیا. آج جو حکومت بننے جا رہی ہے اس حکومت میں یا اس ڈیولپمنٹ میں سعودی عربیہ اور UAE مکمل خاموش ہیں. بلکہ UAE نے اشرف غنی کو آپ جانتے ہیں طالبان کے سب سے بڑے دشمن کو اپنے پاس پناہ دے رکھی ہے انسانی حقوق پہ یا ہیومن گراؤنڈز کے اوپر. کیا چل رہا ہے سر؟ پچھلے دور میں بہت سپورٹ حاصل تھی طالبان کو عرب سائڈ پہ, خصوصاً سعودی عربیہ کی.
اس مرتبہ بڑی خاموشی ہے اور پاکستان بڑا ایکٹیو ہے, ایران بڑا ایکٹیو ہے, چائنا بڑا ایکٹیو ہے. واٹ از گوئنگ آن سر؟ دیکھیے, تو ساری دنیا کی سیاست پہ آپ بات کرنا چاہتے ہیں. اس وقت جب یہ 3 ملکوں نے ریکگنائز کیا تھا تو اس وقت روس بھی دیکھ لے, سوویت یونین سے ٹوٹ کے روس بن گیا, لیکن وہ کہاں کھڑا تھا؟ افغانستان کو کس نگاہ سے دیکھ رہا تھا؟ ایران افغانستان کے ساتھ تعلقات کیسے تھے؟ جنگ کی حالت تقریباً آ چکی تھی ایک موقع پہ, لیکن بچاؤ ہو گیا. اب دنیا کا نقشہ تقریباً چینج ہوا ہے. اب ملکوں کے ہر ایک کے اپنے مفادات ہیں. ایران کو دیکھ لو, طالبان کے کتنا مخالف رہا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کی نوبت آئی تھی جو میں نے ذکر کر لیا, اور تفصیل چھوڑ دیتے ہیں. لیکن آج ایران طالبان کے بہت قریب ہے, آپ کو بھی معلوم ہے, دنیا جانتی ہے. وہ امریکہ کے جنگ کے خلاف, امریکہ کے خلاف ان کی مدد کر رہے تھے, سپلائی بھی دے رہے تھے. اسی طرح روس کا بھی وہی حساب ہے کہ روس بھی انہی طالبان کے ساتھ ہاتھ میں لا کے امریکہ کو تنگ کروا رہا تھا اور اس کے قریب آ گیا. تو یہ تو ہر ایک ملک اپنا مفاد دیکھتا ہے. اس وقت سعودی عرب کا, یو اے ای کا ایک اور اینگل تھا اور مقصد تھا. اب ان کا وہ چینج ہو گیا, ان میں اندرونی کتنے چینجز آ گئے آپ دیکھ لیں. اسرائیل کے ساتھ تعلقات بن گئے, ہندوستان کے ساتھ کتنے قریب ہو گئے. تو وہ چیزیں چھوڑ دو, یہ دنیا ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتی, نہ ملکوں کے تعلقات ایک جیسے رہتے ہیں. اپنا مفاد دیکھتے ہیں, اپنے انٹرسٹ کے پیچھے چلتے ہیں. تو یہ تو بدلتا رہے گا. لیکن اگر ایسی حکومت بنی جس کی ہم سب توقع کرتے ہیں کہ یہ آل انکلوسیو ہوگی, تو وہ میری اپنی سوچ ہے, I don't know you agree with me or not, کہ اس کو ساری دنیا اس لیے مانے گی کہ دنیا کے پاس اس کو نہ ماننے کے جواز کیا ہوں گے. ہاں, یہ الگ بات ہے اگر آپ نے کسی کے ساتھ دشمنی کرنی ہے, چڑھائی کرنی ہے, لڑائی کرنی ہے, وہ تو الگ بات ہے. لیکن اگر دوسرے ملکوں یا حکومتوں کی طرح فیوچر ڈسپینسیشن جو آتی ہے افغانستان میں, وہ بھی اگر اسی طرح کرتی ہے, اسی طرح بیہیو کرتی ہے, تو انٹرنیشنل لا میں یا یو این کے رولز کے نیچے آپ کیسے اس کو ریکگنیشن ڈینائی کریں گے, یا کیسے پھر اس کے ساتھ ڈیلنگ سے لوگوں کو منع کریں گے؟ یہ تو ناممکن ہے. تو یہ ملک کا سب پھر آئیں گے ایک ایک کر کے, لیکن ساری بات ڈیپینڈ کرتی ہے افغانستان کے اندر کہ وہ لوگ خود یہ حکومت بنانے پہ راضی ہو جاتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. ایاز وزیر صاحب موجود تھے. لاسٹ کویسچن ٹو یو سر بگڑی صاحب, یہ بتائیے گا کہ بہت ممکنات ہیں جس کے اوپر ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں, ان ممکنات میں ایک چیز پاسبل ہے, دیٹ از ریفیوجی کرائسس, افغان مہاجرین کا. یونائٹڈ نیشن سمیت ملٹیپل انسٹیٹیوشن جس کے اوپر رپورٹ کر رہے ہیں اور فائنڈنگز دے رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مہاجرین دوسرے ممالک کی جانب رخ کریں گے. پاکستان کیا متحمل ہو سکتا ہے کہ وہ افغان ریفیوجیز کو ایک مرتبہ پھر پناہ دے؟ اگر نہیں ہو سکتا تو اس کی کیا وجہ ہے, اور اگر ہوگا تو کیوں ہونا چاہیے پاکستان کو؟ نہیں دیکھیں, یہ تو بہت مشکل ہے. آلریڈی پاکستان پہ بڑا اکنامک برڈن ہے, اور میرا خیال ہے کوشش یہی ہماری ہوگی کہ اگر وہ ریفیوجی اس طرح سے کا معاملہ کو ہوتا ہے, گو کہ ابھی تک کوئی ایسا رپورٹڈ انفلکس نہیں ہے کہ جناب دیکھیں نا, ایک وہ جب سے ہمارا یہ جنرل باجوہ کا کیا زبردست یہ پروجیکٹ تھا کہ یہ جو انہوں نے ڈبل فینسنگ کی, اگر آج یہ ڈبل فینس نہ ہوتا, میں آپ کی بات مانتا ہوں, پتہ نہیں کتنی بڑی تعداد جو ہے پورے 2600 کلومیٹر سے کراس اوور کر کے پاکستان آگے ہوتے ہیں. لیکن نہیں, اب پراپر بارڈر مینجمنٹ ہے, سیکیورٹی کراسنگ پوائنٹس ہیں, چیک پوائنٹس وغیرہ, اور ویزا کے ساتھ کسی نے آنا ہے تو ویزا کے ساتھ آئے گا. یہ معاملات جو ہیں دونوں سائڈ سے مینٹین ہو رہے ہیں. اگر بہت کوئی ایسی ضرورت بھی پڑی تو میرا خیال ہے پاکستان کی پوزیشن یہ ہوگی اور ہونی چاہیے کہ جناب ایسے آپ ان کو ریفیوجیز نہ کہیں, ان کو آپ انٹرنلی ڈسپلیس پرسن کہیں. اور یہ انٹرنلی ڈسپلیس پرسن جو مختلف شہروں سے پریشان ہو کے نکلے, حالانکہ اب جواز کوئی نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ نارمل لائف جو ہے وہ بحال ہو رہی ہے, لا اینڈ آرڈر بحال ہو رہا ہے, تو وہ ان کو کچھ ایسی جگہ رکھا جائے کیمپوں میں جو کہ اکراس دی پاک افغان بارڈر ہوں, اور ان کو پھر ظاہری بات ہے ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے. اچھا سر, یہ جو لا اینڈ آرڈر کا آپ نے ذکر کیا ابھی, یہ جو لا اینڈ آرڈر بحال ہو رہا ہے, پیس کا بہت زیادہ پرچار ہو رہا ہے, اور بڑا پیس لونگ نیشن یا پیس لونگ طالبان کا جو ہے ایک نیا امیج سامنے آ رہا ہے, آپ کے خیال سے یہ دائمی ہے یا یہ وقتی ہے؟
میرا خیال ہے کہ ابھی تو انڈیکیشن سارے یہی ہیں، ایک ریفارم مائنڈ سیٹ کے ساتھ وہ آئے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کے سینسٹیوٹیز کو سمجھتے ہیں، اور جو ابھی تک خبریں آ رہی ہیں جو ہمارا اپنا میڈیا ہمارے ریپ وہاں سے دکھا رہے ہیں، اس طرح تو لگتا یہ ہے کہ اپنا کافی حد تک وہ یہ لا اینڈ آرڈر کے اوپر وہ اپنا قابو پا لیں گے، اور کوئی ایسے حالات اس طرف نہیں جائیں گے جس طرح کہ ماضی میں ہوتا تھا کہ کوئی بڑے پیمانے پر کلنگ ایسی چیزیں. میرا نہیں خیال ہے. دیکھیں وہ میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں، سوشل میڈیا کو افغان طالبان بڑا انٹیلیجنٹلی استعمال کر رہے ہیں. ان کی ایک ایک ویڈیو جو ہے ذرا سی جو کسی طالبان کی ہوتی ہے وہ پوری دنیا میں وائرل ہو جاتی ہے. امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو بتانا، پہلے آپ نے جو سوال کیا تھا، سعودی عربیہ اور یو اے کی ایک نئی لیڈرشپ نئی سوچ کے ساتھ آئی ہے. جب پہلے طالبان تھے تو بڑے سینئر لیڈرشپ تھی. اب اس وقت وہ لیڈرشپ ہے جن کے اسرائیل کے ساتھ بھی ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہے، اور خاص کر یو اے میں تو آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل کے بڑے پیمانے پر وہ سعودی عربیہ اس کو آفیشلی ڈینائی کرتا ہے. سر وہ کہتا ہے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نہیں جانتے. امریکہ کا انفلوئنس بہت ہے سعودی عربیہ پہ، اس پہ کوئی شک والی بات نہیں ہے. اس دفعہ تبھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ اگر یہ سر بات درست ہے تو کیا یہ بات بھی درست ہے کہ پاکستان پہ بھی سعودی عربیہ نے پریشر ڈالا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں؟ دیکھیں جی، پاکستان نے بڑا اوپنلی بات کر دی ہے، کتنی مرتبہ کہہ دیا ہے. کیا ہم نے سعودی پریشر لیا؟ بالکل. اگر انہوں نے کہا بھی ہوگا تو ہم نے ان کو کلیئرلی کہا ہوگا سوری ہمارے انٹرسٹ میں نہیں ہے. ہماری اسٹیٹڈ پوزیشن ہے فلسطین کے حوالے سے، ہم اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کر سکتے. میں جو آپ کو بات کہنا یہ چاہتا ہے کہ یو اے میں اسرائیل آ کے بڑے پیمانے پر بیٹھ کے دیر ویل انٹرینڈ، تو لہٰذا یہ افغانستان کو اگر ڈیسٹیبلائز کرنا ہو تو پھر ایسے فورسز جو ہیں وہ انلیش کر سکتے ہیں. لیکن پھر میں کہہ رہا ہوں کہ جب ایک دفعہ تمام ان ممالک نے جس کا ہم نے ذکر کیا، جن میں 3 نیوکلیر پاور ہیں، پاکستان، رشیا اور یہ اگر ریکگنائز کرتے ہیں، حالات بہت سٹیبل ہو جائیں گے انٹرنیشنلی. ان کی لیجیٹیمیسی جو افغان طالبان کی. اور ایک پوائنٹ آپ بھول گئے، کوئی ذکر نہیں کر رہا، طالبان کو میرا نہیں خیال ہے کیش کی کوئی کمی ہونی چاہیے. $3 ٹریلین کے معدنیات، ریئر معدنیات، لتھیم وغیرہ، لتھیم، کاپر، آئرن اور یہ تمام چیزیں وہ طالبان کو معلوم ہے، ان کے پہاڑ لوڈڈ ہیں. اور تو سر وہ نکالے گا کون؟ اور چین، یہی تو میں کہہ رہا ہوں. ہمارا بھی تو سلطنت ہے نا بلوچستان، ہمارے بھی تو سلطنت کے جو پہاڑ ہیں، کتنے سالوں سے چین وہاں پہ جو ہے ان کو کانٹریکٹ ملا ہوا، وہ کاپر جو ہے وہ اپنا لے کے جا رہے ہیں. ظاہری بات ہے جو گورنمنٹ کا طریقہ ہے، یہی چیزیں آپ دیکھیں گے وہاں پہ. چائنیز بڑے پیمانے پر منرل ایکسپلوریشن کے اور مائننگ میں آئیں گے. طالبان کی گورنمنٹ کے ساتھ ان کے معاہدے ہوں گے، سی پیک ریلیٹڈ ہوں گے، تو پھر میرا خیال ہے کہ وہاں پہ پیسے کی وہ قلت نہیں ہوگی جو کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ $9 ارب روک لیے تو جناب وہ بالکل. آخری سوال، لاسٹ کوسچن سر، میرے پاس کچھ وقت کی کمی کا سامنا ہے. میں چاہ رہا ہوں ذرا آپ سے میکسیمم جو ہے وہ چیزیں ہم لے لیں. بڑا زبردست چل رہی ڈسکشن. سوال یہ ہے کہ کیا ایسا تاثر جو پایا جا رہا ہے کہ پاکستان سمیت اور کچھ قوتیں یا اور ممالک جو ہے وہ ضرورت سے تھوڑا زیادہ آئیڈیلائز کر رہے ہیں طالبان کو، یا گلوریفائی کر رہے ہیں طالبان کو؟ اس میں میں ایران کو بھی شامل کر رہا ہوں. BBC نے اس کے اوپر بھی خبر رپورٹ کی ہے آج. کیا پاکستان، ایران یا جو کوئی بھی ان کو گلوریفائی کر رہا ہے یا آئیڈیلائز کر رہا ہے، اس کی ایسٹیمیشن یا کیلکولیشن غلط تو نہیں ہے؟ یہ نہ ہو کہ ہم بعد میں کہیں کہ ہم تو غلط سوچ رہے تھے. میرا یہ ذرا جملہ سن لیں پلیز. یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ لوگ جن کو یہی CIA، یہی امریکہ نے گنتانامو بے میں مار کے بھرکس نکال دیے، وہاں پہ کتنے سال رکھا. اللہ کی شان دیکھیں، آج وہی CIA چیف آتا ہے اور ملا غنی برادر اور ان کی باقی لوگوں کے ساتھ ملاقات کرتا ہے، اور آج وہی لوگ ہیں ان کی ٹاپ لیڈرشپ میں جو گنتانامو بے میں تھے. تو دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. انہوں نے اپنی کمٹمنٹ شو کی ہے، دے فوٹ فار اے کاز، اور یہی وجہ ہے جو کہ لوگوں کو بہت اپیل کر رہی ہے کہ 20 سال کی اسٹرگل کے بعد اگر وہ آئے افغانستان میں اور آپ کیا کہتے ہیں کہ واٹ ایور دے ہیو ڈن ان دیئر 20 years of struggle، جس طرح آپ نے کہا it was right بالکل. دیکھیں ان کی اسٹرگل کیا تھی، ان کی اسٹرگل یہ تھی کہ ہم نے فورن آکوپیشن فورسز کو افغانستان سے نکالنا ہے. وہ اپنے اس مشن میں 20 سال کی جنگ لڑنے کے بعد وہ کامیاب ہو گئے. تو میرا خیال ہے آپ گلوریفائی کا وقت لفظ پیشک نہ استعمال کریں، لیکن یہ تعریف ضرور کریں ان کی کمٹمنٹ، ان کی ڈٹرمنیشن اور جو ان کی پیشنس، جس طرح انہوں نے 20 سال یہ جنگ لڑی ہے.
تو یہ میرا خیال ہے کوئی آرڈنری موومنٹ نہیں تھی. میں تو کہتا ہوں یہ ایک مثال انہوں نے قائم کی ہے. بالکل ہمارے کشمیری بھائی جو ہیں, کشمیری بھائی وہ بھی انڈین آرمی کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں, وہ بھی وہاں پہ جناب ہتھیار لے کے اٹھ کھڑے ہوں, اور یہی ماڈل فالو کر رہے ہیں. کیسے نہیں انڈین آرمی وہاں سے بھاگ جائے گی؟ بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ جی. بریگیڈیئر قائد حمید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کشمیری بھائیوں کو بھی ہتھیار لے کے کھڑے ہو جانا چاہیے, بھارتیوں کے خلاف یہ میسج وہ دے رہے تھے. بہرحال گفتگو آپ نے سنی, آپ تک یہ چھوڑتے ہیں اس کا فیصلہ اس ساری تمام ڈیبیٹ کے بعد کہ کیا حالات ہیں اور کیا ممکنہ طور پر ہو سکتے ہیں. اپنے پروگرام ہمارے کا وقت ختم ہو چکا ہے. اپنا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیں. جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.